स्वीडिश पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी गुजरात से वकास अहमद और अदनान मजीद मेहमान बनते हैं। टोकन के बगैर पेंट्स बनाने वाले मास्टर पेंट्स इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड के मास्टर अपना पैगाम देते हैं। नया पेंट टोकन वाला या क्वालिटी वाला? टोकन? ये क्या है? तमाम पेंट बनाने वालों का चक्कर। चक्कर? कभी 50 रुपए, कभी 75 रुपए और कभी 200 रुपए वाले वारंटी कार्ड की शक्ल में। टोकन यानी क्वालिटी में कमी। टोकन के चक्कर से पास सिर्फ और सिर्फ मास्टर पेंट्स। गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बराए खवातीन सियालकोट अतिया बतूल और ताहा बाजवा मेहमान हैं सूफी सोप के। सूफी सोप अपना पैगाम देते हैं। दिन ब दिन बेहतर से बेहतर सूफी सोप स्पेशल क्वालिटी, रंगीन कपड़ों के रंग निखारे, सफेद कपड़ों से चमके तारे। दिन ब दिन बेहतर से बेहतर सूफी सोप स्पेशल क्वालिटी। हमारे मुल्क के एक बहुत खूबसूरत शायर सलीम कौसर साहब की नई किताब आई है, दुनिया मेरी आरजू से कम है। खूबसूरत अशार का मजमुआ अहले ज़ौक़ के लिए दावत है। अब दर्द शश भी सांस की कोशिश में है शरीक। अब क्या हो, अब तो नींद को आ जाना चाहिए। मजीद अमजद का शेर ये पर खत्म हुआ। यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। वो मजा दिया तड़पने कि ये आरज़ू है यारब, मेरे दोनों पहलुओं में दिल बेकरार होता। मेरे दोनों पहलुओं में दिल बेकरार होता। अलिफ। उंगलियां टूट गईं पत्थर तराशते तराशते फराज, जब बनी सूरत यार तो खरीदार आ गए। ये अलग बात कि मैं नहीं यूसुफ, वरना बिकना चाहूं तो यहाँ मिस्र का बाजार भी है। बिकना चाहूं तो यहाँ मिस्र का बाजार भी है। कोई यूसुफ नहीं इस शहर में ताबीर जो दे। ख्वाब आते हैं जुलेखा को मुसलसल क्या क्या। ये कम नहीं कि मुझे जिंदगी की ख्वाहिश दी, मैं कैसे कह दूं कि मुझे जिंदगी ने कुछ ना दिया। मैं कैसे कह दूं कि मुझे जिंदगी ने कुछ न दिया। अलिफ। आओ एक सजदा करें आलमे मदहोशी में, लोग कहते हैं कि सागर को खुदा याद नहीं। नजर रखना कि उसके और क्या क्या अब इरादे हैं, फकत तुम यार जानी में नहीं रहना। अलिफ। अश्क अपना कि तुम्हारा नहीं देखा जाता, अब्र की जद में सितारा नहीं देखा जाता। तेरे चेहरे की कशिश थी जो पलट कर देखा, वरना सूरज तो दोबारा नहीं देखा जाता। वरना सूरज को दोबारा नहीं देखा जाता। अलिफ। उस शख्स को बिछड़ने का सलीका भी नहीं फराज, जाते हुए खुद को मेरे पास छोड़ गया। आंख में प्यास हुआ करती थी, दिल में तूफान उठा करते थे। लोग आते थे गजल सुनने को, हम तेरी बात किया करते थे। ये जान कर के है कोई खेलने की चीज, किस प्यार से वो मांगते हैं बार बार दिल। लौट आती है मेरी शब की इबादत खाली, जाने किस अर्श पे रहता है खुदा शाम के बाद। दिन तो इस शहर की रौनक में गुजर जाता है, याद कुछ लोग सरे शाम बहुत आते हैं। नून। नहीं तो आजमा कर देख लो कैसे बदलता है, तुम्हारे मुस्कुराने से दिले ना शाद का मौसम। महसूस क्या करेगा वो औरों के दर्द को, जिसने खुद अपने आप से उल्फत कभी ना की। यूं सजा चांद के झलका तेरे अंदाज का रंग, यूं फिजा महकी के बदला मेरे हमराज का रंग। रंग गुस्से का अलग और अलग प्यार का रंग, कोई देखे तो सही आके मेरे यार का रंग। जी। गो हमें मिलता ना था पर खत तो लिख देता ही था,
اب خیال آتا ہے وہ جیسا بھی تھا اچھا ہی تھا. اب خیال آتا ہے وہ جیسا بھی تھا اچھا ہی تھا. الف. ایک تو خواب لیے پھرتے ہو گلیوں گلیوں، اس پہ تکرار بھی کرتے ہو خریدار کے ساتھ. ہم کو اس شہر میں تعمیر کا سودا ہے جہاں لوگ معمار کو چن دیتے ہیں دیوار کے ساتھ. لوگ معمار کو چن دیتے ہیں دیوار کے ساتھ. آپ تے کا شعر پڑھ سکتی ہیں. تجھ سے لفظوں کا نہیں روح کا رشتہ ہے میرا، تو میری سانس میں تحلیل ہے خوشبو کی طرح. ہے حل نکالا ہے یہ اداسی کا، اب مکمل اداس رہتا ہوں. واہ کیا حل نکالا ہے. حل نکالا ہے یہ اداسی کا، اب مکمل اداس رہتا ہوں. واہ. نہ جانے کون سا ظلم اور رہ گیا ہے کمر، دعا وہ مانگتے ہیں میری زندگی کے لیے. یہ محبت کی روایت بھی عجب ہے، پایا نہیں جس کو اسے کھونا بھی نہیں ہے. جس شخص کی خاطر یہ تیرا حال ہوا ہے، اس نے تو تیری موت پہ رونا بھی نہیں ہے. یہ حقیقت ہے کہ تم میرے دل میں ہو، دل بدلتے نہیں حالات بدل جاتے ہیں. دل بدلتے نہیں حالات بدل جاتے ہیں. نہ تو غم کی دھوپ جلا سکی، نہ ہی موسموں کا اثر ہوا. وہ میری وفا کا ہی پھول تھا جو ابھی تلک ہے کھلا ہوا. جو ابھی تلک ہے کھلا ہوا. الف. اسے کہنا کہ پلکوں پر نہ ٹانکے خواب کی جالر، سمندر کے کنارے گھر بنا کر کچھ نہیں ملتا. اس کی اپنی بیٹی کی ہتھیلی خشک رہتی ہے، جو بوڑھا دن بھر دھوپ میں ہنا تقسیم کرتا ہے. یہی مائیں ہیں جن کی گود میں اسلام پلتا ہے، اسی غیرت سے انسان نور کے سانچے میں ڈلتا ہے. ڈھلتا ہے. ماسٹر کی پی ٹیم. یہ جو رات دن کا ہے کھیل سا، اسے دیکھ اس پر یقین نہ کر. نہیں کوئی عکس بھی مستقل سرے آئی نہ اسے بھول جا. اس کی آنکھوں کو کبھی غور سے دیکھا ہے فراز، رونے والوں کی طرح جاگنے والوں جیسی. یوں تو اس شہر میں ہر ایک سے محبت ہے تمہیں، نہ جانے تنہائی میں کس کس کا برا مانتے ہو. وہی ناخوش ہے جہاں جسے محبت کی جائے، اب تو جی میں آتا ہے کہیں ٹوٹ کے نفرت کی جائے. یوں تو میرے خلوص کی قیمت بھی کم نہ تھی، کچھ کم شناس لوگ تھے دولت پہ مر گئے. یہ آخری خط آخری تصویر بھی لے جا، میں بھولنے والوں کی نشانی نہیں رکھتا. اب اس سے بڑھ کے کیا ہو وراثت فقیر کی، بچوں کو اپنی بھیک کے پیالے تو دے گیا. اوروں کے لیے پیار کا جذبہ نہیں جن میں، وہ لوگ کبھی پیار کے قابل نہیں ہوتے. یہی ہے انداز تغافل تو قیامت ہوگی. وہ کیا کرے گا جس کو تم سے محبت ہوگی. سوچتا ہوں تو خوف آتا ہے، کیا بنے گا میری محبت کا. سننے والے سنیں گے کس دل سے، تم ہو عنوان جس حقیقت کا. یہ ہے بات. جو وقت آپ کے لیے مخصوص کیا گیا تھا وہ تو تمام ہوا. آج کا مقابلہ آپ کے درمیان برابر ہے. آئندہ مزید تیاری کیجیے گا، اگلے پروگرام میں پھر ٹکراؤ ہوگا. ماسٹر پینٹس نے آپ کے لیے کیش کتاب کا تحفہ بھیجا ہے، وہ آپ دونوں کے لیے، اور صوفی سوپ کے کیش کتاب تحفے آپ دونوں کے لیے. اللہ آپ کو خوش رکھے. بہت شکریہ. برائڈ